बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। काफ़िला दरूद पाक से आज हम मुखातिब हैं और दरूद पाक का काफ़िला वो काफ़िला कहलाता है जिसके अंदर वो लोग मौजूद होते हैं जो ख़ुद भी दरूद पाक पढ़ते हैं और दूसरों को भी पढ़वाते हैं। ये बहुत बड़ा मुकाम है, ये बहुत बड़ा मनसब है, ये बहुत बड़ी ड्यूटी है और इस ड्यूटी को अपनी नौकरी समझकर अदा किया करें कि दूसरों को हमने तबलीग भी करनी है और हमें ख़ुद भी उस पर अमल करना है। तो आज हम मुखातिब हैं काफ़िला दरूद पाक से, क्योंकि मेरे साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उनकी जितनी भी जायज़ ख्वाहिशात हैं अल्लाह पाक उनको पूरा फरमाए और उनको इस इबादत पर इस्तकामत अता फरमाए। तो ये सारा हम लोगों का जो ये हल्का है, मैं ये समझती हूँ ये काफ़िला दरूद पाक है। हम एक दूसरे को दरूद पाक के मुशाहदात से भी आगाह करते हैं, दावत व तबलीग का काम भी करते हैं और अपनी कैफियत भी बयान करते हैं। तो काफ़िला दरूद पाक से आज जो मैं बात करने लगी हूँ मुख्तसर सी है, दो हरफी सी बात करनी है कि अहले दरूद को मिलता क्या है। वैसे तो बड़ी बड़ी फ़जीलतें बयान करने को अभी बाकी हैं, बहुत सारी कैफियत जो अभी हमने महसूस करनी है और की जाती हैं और आपके साथ भी बयान करनी है और आप लोगों के सामने रखनी है जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं। तो दो हरफी बात ये कि बात सिर्फ़ इतनी सी है कि इस रोए ज़मीन पर जिसने भी दरूद पाक पढ़ा और दरूद पाक पढ़ने वाली सारी मखलूक, जैसे मैंने कहा ना कि काफ़िला दरूद पाक यानी वो मखलूक जो दरूद पाक पढ़ने वाली इस ज़मीन पर मौजूद है, वो सारी की सारी नवाजी गई, वो सारी की सारी मखलूक नवाजी जाती है, वो सारी की सारी मखलूक नवाजी जाती रही है और नवाजी जाती रहेगी इंशाअल्लाह ताला। कोई झोली खाली नहीं रहती अहले दरूद की। वो जो मांगता है, जो चाहता है ज़िंदगी के अंदर उसको मिलता है और न कभी अहले दरूद की झोली खाली रही है, ना रहेगी और ना रहती है। ये ईमान होना चाहिए हमारा और मेरा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये यकीन की जो अता होती है ना, ये भी मेरे रब की तरफ से होती है। ठीक है, जब तक वो न चाहे तो हमारा यकीन भी मुहकम नहीं हो सकता। तो अपने यकीन की पुख्तगी के लिए भी रब से दुआ किया करें। तो मेरा तो इस बात पर यकीन है कि बात सिर्फ़ इतनी है कि जितनी मखलूक दरूद पाक पढ़ने वाली है वो नवाजी जाती है और उसकी खाली झोली कभी भी नहीं रहती, वो भर दी जाती है और भरती रहेगी इंशाअल्लाह ताला जब तक उसकी ज़िंदगी है और मौत के बाद भी। ये मेरा यकीन है और मेरा इस बात पर ईमान है और आप लोगों का भी यही ईमान होना चाहिए। जिसको दरूद पाक की कसरत नसीब हुई और उस पर दरूद पाक के अनवारात व बरक़ात नाजिल हुई, ठीक है, और उसने दरूद पाक की फ़जीलत को महसूस किया, मुशाहिदा किया, अपनी ज़िंदगी के अंदर होते हुए तजुर्बात को देखा, अपनी आँखों के साथ देखा, फिर उसमें से हर किस्म का एतराज़ खुद बखुद ही निकल जाता है। जो लोग अहले दरूद हैं ना, जब उन्हें कोई मुशाहिदा नसीब होता है, जब उन्हें कोई एक्सपीरियंस होता है, अपनी आँखों के सामने वो नामुमकिन को मुमकिन होता हुआ देखते हैं तो एतराज़ खुद बखुद निकल जाता है। फिर शक की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। मेरी इस बात से आप लोगों ने ज़रूर इत्तफ़ाक़ करना है। देखें, सबसे पहली बात ये कि जो लोग दरूद पाक से जुड़ जाते हैं ना और दरूद पाक की इबादत को हिर्ज़े जान बना लेते हैं, उनकी कश्ती फिर कभी डोलती नहीं है। इस दुनिया के भंवर में अहले दरूद की कश्ती नहीं डूबती। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसे दुनिया के हर कदम पर कामयाबी नसीब करता है।
تو مختصراً 2 حرفی بات جو میں نے کہنی تھی اپنے قافلہ درود پاک سے، اپنے اہل درود بہن بھائیوں کے ساتھ، کہ مختصر سی بات ہے کہ جس نے درود پاک پڑھا، جس نے درود پاک کی کثرت جس کو نصیب ہوئی، وہ مخلوق، وہ تمام لوگ نوازے گئے اور ان کی خالی جھولیوں کو بھر دیا گیا۔ اب اس بات پر آپ کو ایمان رکھنا ہے کہ جس نے درود پاک کو پڑھا، الحمدللہ اللہ پاک کے کرم اور اس کے فضل سے آپ کو نواز دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، باقی تو ہم ہزاروں باتیں کرتے ہیں نا کہ جی ہماری یہ خواہش بھی تھی، اللہ نے پوری کی، ہماری یہ دعا بھی تھی، رب نے پوری فرمائی، لیکن مختصر جو بات تھی وہ یہی ہے کہ جب آپ درود پاک سے جڑ جاتے ہیں، آپ کا تعلق بن جاتا ہے، پھر آپ نواز دیے جاتے ہیں۔ آپ کو عطا کی سب سے پہلی نوازنے کی علامت ہی یہی ہے کہ آپ کی زبان پر درود پاک کو جاری کر دیا گیا ہے۔ اگر درود پاک کا جاری ہو جانا اگر آپ کو نصیب ہو گیا ہے تو سمجھ جائیں کہ اللہ کی خاص مہربانی آپ پر ہے، اور اب آپ نوازے جائیں گے اور نوازے جاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے جو میرے نبی علیہ السلام کا فرمان عالی شان ہے کہ جس نے دنیا میں رہتے ہوئے درود پاک کی کثرت کی، اسے قیامت والے دن میرا قرب نصیب ہوگا۔ تو جس کو حضور کا قرب نصیب ہو گیا قیامت والے دن، سمجھے اس کی قیامت یعنی اس کا جو حشر ہے وہ کامیاب ہو گیا، وہ سرخرو ہو گیا۔ جس کو حضور کے قرب میں سایہ مل گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ تو یہ تو ہے نا اہل درود کی آخری منزل، ٹھیک ہے۔ باقی جو دنیا کے اندر رہتے ہوئے اہل درود کو ملتا ہے وہ ہم نے 2 حرفی سی بات کر دی ہے کہ وہ نوازے جاتے ہیں، خالی جھولیاں بھر دی جاتی ہیں۔ جب مشاہدے نصیب ہوتے ہیں، جب تجربے نصیب ہوتے ہیں تو اعتراض خود بخود نکل جاتا ہے، پھر شک اور شبے والی بات جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب نوازے جانے میں آپ کی ہر وہ جائز خواہش ہے جو آپ کے حق میں اللہ رب العزت کے نزدیک بہتر ہے، وہ آپ کو ضرور مل کر رہتی ہے، اور اسی بات پر ایمان رکھا کریں۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ خواہشات جو ہیں جو ہم بڑی ضد کی بنا پر اس کو حاصل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ دراصل ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی، تو اس کو اللہ کی رضا سمجھ کر اس سے سائڈز پہ ہو جایا کریں۔ اللہ پاک اس سے بہترین سے آپ کو نوازے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ السلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا، کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔